अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, इस मुल्क में आज से एक महीने से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है जब इंतखाबात हुए थे और एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था कि आने वाले चंद महीनों के अंदर तमाम तर फोकस सिर्फ और सिर्फ सियासत की तरफ होगा। इलेक्शंस की बात हो रही होगी, धांधली के हवाले से डिस्कशंस हो रही होंगी, शायद एहतजाज हो रहे हों या तमाम तर जो सियासतदान हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चक्कर लगा रहे होंगे। लेकिन पिछले 48 घंटे में कहानी कुछ इस तरह बदली है कि तमाम तर फोकस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ चला गया है। जब 6 जजेस ने एक ख़त लिखा और वो ख़त पहुंचा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, सिर्फ वो पहला ख़त नहीं बल्कि उसके बाद एक सीनियर वकील जो है जिनका ताल्लुक हाई कोर्ट से है, एडवोकेट मियाँ दाऊद साहब, उनकी जानिब से एक ख़त लिखा गया और उसके अंदर जो चार्जशीट बनाई गई उसमें भी ख़ास तौर पे उन 6 जजेस को टारगेट किया गया। और उसके बाद आज बिलाखिर वज़ीर आज़म भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिलने के लिए वहाँ पहुँचे। आज दूसरा दिन था जब फुल कोर्ट का इजलास भी बुलाया गया और तमाम जज साहिबान जो हैं उसके अंदर भी इसी मौजू के ऊपर डिस्कशन कर रहे थे। खबर उसके बाद ये निकली है कि जनाब इस मामले के अंदर एक इंक्वायरी कमीशन बनाया जाएगा जो कि एक रिटायर्ड जज की सरबराही में बनेगा और अब इस मामले को इस तरह आगे प्रोसीड किया जाएगा। क्या यही हल था इसका? क्या इससे हल निकल आएगा या हमारे सियासत के अंदर एक बड़ा पुराना एक जुमला है कि मिट्टी पाओ, क्या ये मिट्टी डाल दी गई है मामले के ऊपर या एक्चुअली कहानी अब शुरू हुई है? इस पे ज़रा तफसील से बात करेंगे। हमारे साथ वही वकील हाई कोर्ट से सीनियर वकील जिन्होंने ये दरख्वास्त दी, मियाँ दाऊद साहब हमारे साथ ही मौजूद हैं। दाऊद साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। 2 सीनियर सहाफ़ी जो कोर्ट रिपोर्टिंग के अंदर बड़ा नाम पैदा कर चुके हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से बड़े बड़े केसेस को कवर करते हैं। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से साकिब बशीर साहब मौजूद हैं। साकिब साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। और सीनियर सहाफ़ी और कोर्ट रिपोर्टर हसन अयूब साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। दाऊद साहब, मैं सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगा, ये जो इंक्वायरी अब होगी, जो कमीशन बना दिया गया है, यही आप चाहते थे कि ऐसा ही हो? इंक्वायरी कमीशन ज़रूर मैंने अपनी दरख्वास्त के अंदर प्रेयर की थी, लेकिन ये हुकूमत का तश्कील करदा इंक्वायरी कमीशन जो है वो तो मुझे भी काबिल कबूल नहीं है और मैं अपनी दरख्वास्त में जब भी ये टेकअप होती है सुप्रीम कोर्ट में इस बात को एजिटेट भी करूँगा और अगर ये नोटिफिकेशन जारी होता है तो उसको भी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करूँगा, क्योंकि जिस तरह से ये इल्ज़ामात लगाए गए हैं और जिस लेवल के लगाए गए हैं, जिनकी तरफ से लगाए गए हैं, उनको एक रिटायर्ड जज के इंक्वायरी कमीशन के सामने फेंक देना और उनको कहना कि ट्रायल करना, ये मसले का हल नहीं है। ना रिटायर्ड जजेस के अंदर इतनी ताकत होती है। ये तो हाई कोर्ट के जज साहबान ने टीओआर सेट होने सर, वो सर जो भी टीओआर सेट हो, जो भी टीआर, हमने माजी में हमारे सामने कई मसाले मौजूद हैं। इससे पहले एक प्रोग्राम में इस बात का जिक्र हो रहा था, जितने भी कमीशंस भरे उनका रिजल्ट क्या निकला? कुछ नहीं निकला। रिजल्ट सिर्फ निकलता है अदालती फैसलों का। अदालती फैसलों के जरिए आप किसी भी चीज को इंप्लीमेंट कर सकते हैं। कमीशंस की रिपोर्ट के जरिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उस चीज को बैक कर रहे हैं कि हाँ जी ठीक है, और प्राइम मिनिस्टर के साथ मीटिंग करने के बाद, इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट कम से कम, और कुछ नहीं तो 2 जो जज साहिबान बैठे हुए थे आज प्राइम मिनिस्टर के साथ, कम से कम वो तो उससे बैक कर रहे हैं ना। हाँ, चीफ जस्टिस पाकिस्तान काबिल एहतराम है, उनके फैसले से इख्तलाफ करना जो है वो हमारा हक है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का फ़ैसला जो है या वो इस बात को अंडोज कर रहे हैं उसके ऊपर हम उनसे इख्तलाफ करते हैं। मैं तो बड़ा अलानिया और खुले तौर के ऊपर इख्तलाफ करता हूं कि ये काबिल कबूल नहीं है कि आप हाई कोर्ट के जज साहबान जो हैं वो एक रिटायर्ड जज के सामने इस बाबत सबूत पेश करेंगे और उन सबूतों को कोई वेटेज दी जाएगी या उसी मानों के अंदर जो है वो इन्वेस्टिगेट किया जाएगा जिस की तरफ वो इशारा कर रहे हैं, जिस तरह की वो एविडेंस लेके आ रहे हैं। मेरे 2 बड़ी क्लियर इस पिटीशन के अंदर मौक़िफ़ हैं। जो भी सच बोल रहा है उसका साथ देना चाहिए और जो भी गलत बयानी कर रहा है जिसकी वजह से इस पूरे मुल्क में क्राइसिस आ गया उसको जो है सजा देनी चाहिए, चाहे वो जज है, आपकी एक्चुअली आपकी जो पिटीशन मैंने पूरी पढ़ी है, इसमें तो ज्यादातर चार्जशीट तो एक्चुअली जजेस की तरफ लग रही है। हाँ, आपको जजेस के ऊपर एतराज है? हाँ बिल्कुल, इस बात के ऊपर एतराज है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये है, मैं एक पर्टिकुलर लाइन जो है वो मैं आपकी पढ़ रहा था, उसमें आप खुद ये लिखते हैं पेज नंबर 3 के ऊपर, और उसमें आप कहते हैं कि उन्होंने कहा सच इंटरफेरेंस माइट डेफिनेटली बी ट्रू कीपिंग इन व्यू ऑफ द कंट्रीज जुडिशियल एंड पॉलिटिकल हिस्ट्री।
एग्जैक्टली ये आप ही की लाइन है। हाँ जी बिल्कुल। इसका मतलब है आप मानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर माजी में ये सब कुछ होता रहा है? जी ये हम सारे जानते हैं, ये तो एक एडमिटेड फैक्ट है। एडमिटेड फैक्ट। तो इसके बावजूद आप जजेस के ऊपर इल्जामात लगा रहे हैं? मैं जजेस के ऊपर इल्जामात की उसकी रीजन भी मैंने लिखी है बीच में। रीजन ये लिखी है, आपने बहरिया टाउन को भी बीच में डाल दिया। जी बहरिया टाउन को भी डाल दिया। उसकी भी मैं आपको पता है कि वाकयाती शहादत एक प्रिंसिपल है जो लीगल जूरिस्प्रूडेंस में जो है वो बड़ा वेट दिया जाता है उसको। आपकी गुफ्तगू से मैं ये अज्यूम कर पाया हूं कि जनाब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया टाउन के खिलाफ कोई पोजीशन ली जी, और यहाँ पे 6 जजेस ने लेटर भेज दिया। 3 वाकयात जो है ना वो महज इत्तफाक नहीं है, वो कोइंसिडेंस नहीं हो सकता। क्यों? कैसे? मैं बताता हूँ। कमिश्नर रावलपिंडी साहब ने इल्जामात आयद किए उससे पहले सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज़ साहब की सरबराही में एक्शन प्रोसीड किया बहरिया टाउन के खिलाफ। उसके बाद कमिश्नर रावलपिंडी लॉन्च हो गया और कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात के ऊपर किसी ने कार्रवाई नहीं की। और उसके बाद अभी पिछले हफ्ते चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने बहरिया टाउन का हुक्म जारी किया कि उनका रिकॉर्ड मंगवाया और उसके साथ ही ये जज साहबान का लेटर आ गया। दूसरी बात, कमिश्नर रावलपिंडी के जो इल्जामात है उसको भी पीटीआई ने कहा कि हमारा यही मौकफ है। इन जज साहबान के लेटर को भी पीटीआई ने कह दिया कि ये हमारा मौकफ है। तो ये कोइंसिडेंस महज इत्तफाक नहीं है, ये बिल्कुल इत्तफाक नहीं है। मैं बतौर वकील ये समझता हूं, मैं बतौर जर्नलिस्ट कोर्ट रिपोर्टर ये समझता रहा हूं कि जज साहबान ये तो दाऊद साहब इस पे तो ये भी कहा जा सकता है कि यू आर ट्राइंग टू गो, मतलब आप वो चीजें देखने की कोशिश कर रहे हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करती। मतलब ये तो आप अज्यूम कर रहे हैं ना कि जनाब अच्छा ये हुआ था, शायद इस वजह से ये एक साथ कनेक्टेड है। मतलब कल को आप ये भी कह सकते हैं कि जी इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है वो पीएसएल का फाइनल इसलिए हार गई क्योंकि शायद बहरिया टाउन की जो पिटीशन जो है वो केस हो। अगर मेरी उसके ऊपर नजर हो तो मैं जरूर कमेंट करूं अगर स्पोर्ट्स के मामला के ऊपर। लेकिन मेरा 10-15 साल का जो जुडिशियल एक्सपीरियंस है, मैंने माजी में साकिब निसार साहब को देखा हुआ है और हम सारे जानते हैं कि साकिब निसार साहब ने सुप्रीम कोर्ट का बेंच नंबर 1 जो है वो पीटीआई की सेंट्रल ऑफिस बनाया हुआ था, ये हम सारे मानते हैं। ठीक है। उनके जो साथी जज साहबान हैं साथ, वो बिल्कुल तहरीक इंसाफ के मरकजी तर्जुमान बनकर काम कर रहे थे, ये हम सारी बात सामने। तो इस तरह का माजी एक्सपीरियंस करने के बाद मैं इन जज साहबान की एक ऐसी मूव को क्यों ना शक की नजर से देखूं कि जिसके अंदर वो शौकत अजीज सिद्दीकी साहब के केस का हवाला तो दे रहे हैं लेकिन शौकत अजीज सिद्दीकी साहब की तरह ना तो केस पॉइंट आउट कर रहे हैं, ना वेन्यू पॉइंट आउट कर रहे हैं, ना ही उस अफसर का नाम पॉइंट आउट कर रहे हैं। केस तो पिन पॉइंट किया उन्होंने नहीं किया ना सर। केस आपने खुद लिखा हुआ इसके अंदर कि इमरान खान साहब के केस का जिक्र हो रहा है और उस एक केस की बुनियाद के ऊपर हम उन जज साहबान ने ये प्रिजम्पशन दे दी कि आईएसआई पूरे पाकिस्तान की अदलिया को चला रही है। तो ये तो आपने पूरे पाकिस्तान के पब्लिक को जो ये कहां लिखा है जी जज साहबान ने ये कहां लिखा है कि वो पूरे पाकिस्तान की जुडिशरी को चला रही है? हाँ जी सर, ये आप इनके लेटर के पहले पैराग्राफ में आते हैं सर, पेज 1। वो कहते हैं वी आर राइटिंग टू सीक द गाइडेंस फ्रॉम द सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल विद रिगार्ड टू द ड्यूटी ऑफ द जज टू रिपोर्ट एंड रिस्पॉन्ड टू द एक्शंस ऑन द पार्ट ऑफ द मेंबर्स ऑफ द executives including the operatives of the intelligence agencies to seek interference with discharge of his her official functions and qualify as intimidation as well as the duty to report such actions to come to his her attention in relation to the colleagues and members of the courts that high court supervises। इसका मतलब पूरी की पूरी जुडिशरी, पूरी हाई कोर्ट और उसके नीचे काम करने वाली सारी जुडिशरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में वो आईएसआई चला रही है। ये मुमकिन नहीं है और उसकी मिसाल कोई नहीं। सर इस पैराग्राफ में तो नाम भी नहीं आया आईएसआई का। ना इसको आगे जाके वो ऑपरेट कर रहे हैं, आगे जाके उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। मैं कतन ये बात तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हूं कि हर मुकदमे के अंदर आईएसआई इंटरफेयर करी है। अब या तो सारे मुकदमात में आईएसआई ने इंटरफेयर किया है या किसी में नहीं किया। और अगर किसी में किया है तो उस बंदे का नाम भी लिख देते। जैसे शौकत अजीज सिद्दीकी साहब के केस के उन्होंने हवाला दिया है ना, शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने जनरल फैज साहब का नाम लिया, जगह भी बताई, टाइम भी बताया और वो बिल्कुल आज तक वही गुफ्तगू बता रहे हैं जो गुफ्तगू हुई थी। इस लेटर में हमें ये बात नहीं मिलती। इलेक्शंस के हवाले से भी ना बिल्कुल मुस्लिम लीग नून भी यही बात करती है कि जनाब यहाँ पे अगर पंजाब में अगर धांधली हुई है ना तो इसका मतलब है केपी में भी हुई है, वरना नहीं हुई है। या नहीं तो आप भी तो वही प्रिजम्पशन दे रहे हैं ना कि या तो वो सारे करते हैं या बिल्कुल नहीं करते, या बिल्कुल नहीं करते। ये मतलब आप एक ही साइड पे जा सकते हैं, ये नहीं हो सकता। इसको आप कोई भी प्रिजम्पशन दे लें मंसूर साहब, लेकिन आप जब जैसे फर्ज कर लें, आगे चलते हैं इनके जज साहबान के लेटर के ऊपर जो उन्होंने 2023 में लिखा था। पहला पैराग्राफ है, ये मेरी पिटीशन का पेज 18 है। तारिक महमूद जहांगीरी साहब पहला पैराग्राफ है। जी बताइए। पहले पैराग्राफ में वो ये लिखते हैं कि मुझे सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद के साथ मुलाकात करने के लिए कहा गया। ठीक है। तो अगर सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद का यहाँ पर नाम लिख देते या चले नाम नहीं लिखा तो जिस बंदे क्यों ना सर,
دیکھیں اب اس ایلیگیشن کو فرض کر لیں ہم انکوائری آپ انکوائری کر رہے ہیں. نہیں یہ کوئی اتنا بڑا اعتراض نہیں ہے نا. دیکھیں اگر میں سنیں نا, میں اگر ابھی آپ سے جا کے یہ بات کہتا ہوں کہ داؤد صاحب میں ابھی نا چیف جسٹس سپریم کورٹ سے مل کے آ رہا ہوں, تو آپ مجھے کہیں یار آپ نے نام کیوں نہیں بتایا؟ مطلب آپ کو پتہ ہے کہ کون ہے اس میں, یہ کس بات کا اعتراض ہے؟ آپ اب انکوائری شروع ہو گئی ہے. جو انکوائری کمیشن ہے انہوں نے طارق محمود جہانگیری صاحب سے کو بلایا اور پوچھا کہ جی آپ اس بندے کا نام بتائیں جس نے آ کے آپ کو کہا کہ آپ سیکٹر کمانڈر کے ساتھ ملاقات کریں. ٹھیک ہے, تو طارق محمود صاحب کو پھر بتانا چاہیے, بتائیں گے اصولی طور کے اوپر بتانا چاہیے. اس میں نہیں لکھا بتانا چاہیے, اور پھر اس مقدمے کا بھی بتانا چاہیے. ابھی تو ٹی او آرز بنیں گے نا, ابھی تو ٹی او آرز بنیں گے, یہ سب کچھ ہوگا. چلیں میں آتا ہوں. ثاقب صاحب یہ سر آپ نے ساری گفتگو سنی ہے. ثاقب صاحب یہ خوش نہیں ہے داؤد صاحب؟ میں خوش ہوں. ابھی آپ نے مجھے کہا میں سیٹسفائیڈ نہیں ہوں. نہ میں اس لیٹر کے جو مقصد ہے اس کے اوپر مجھے اعتراض ہے. نہیں میں کہہ رہا ہوں جو کمیشن بنا ہے آپ اس پہ خوش نہیں. یہی تو میں کہہ رہا ہوں. ثاقب صاحب وہ کہہ رہے ہیں میں خوش نہیں ہوں, تو کس طرح داؤد صاحب کو خوش کیا جائے؟ یہ جو غمی ہے ان کی اور جن چیزوں پہ ان کو اعتراض ہے, یہ غم کس طرح جو ہے وہ خوشی میں تبدیل کیا جائے؟ ایک تو داؤد صاحب ہمارے دوست ہیں, لیکن میں ان سے جو ہے وہ اختلاف اس لحاظ سے کروں گا کہ ان کی جو پٹیشن ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ ازمپشنز پر ہے کہ فلاں کیس بھی ہے, مطلب پی ٹی آئی کے کیسز بھی ہیں اور اس طرح کا بھی ہے, اور ان ججز کا مطلب ایک بیک گراؤنڈ ہے, ان کے عدالت کنڈکٹ کرنے کا طریقہ ہے, کون سے فیصلے انہوں نے کیے, کس طرح یہ عدالتیں چلا رہے ہیں. یہ چیزیں گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جو میاں صاحب نے کبھی جو ہے وہ اس قسم کا اکا دکا ہو سکتا ہے ان کا ایکسپیرینس ہو, لیکن کیونکہ ہم روزانہ کی بنیاد پر دیکھتے ہیں تو میں اس کے حوالے سے بات ضرور کروں گا. لیکن منصور علی خان صاحب اس میں ایک بڑی اہم اپڈیٹ آئی ہے, وہ ضرور یہاں پہ ڈسکس ہونی چاہیے, اور وہ یہ ہے جو اعظم نذیر طارڑ صاحب نے آج جو پریس کانفرنس کی تھی, اس پریس کانفرنس میں یہ چیز مسنگ نظر آئی ہے ہمیں کہ ابھی سپریم کورٹ کی جانب سے جو پریس ریلیز آئی ہے اس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی ہے اس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی ایک بات کی ہے کہ جو ایگزیکٹو کی جانب سے عدلیہ کے امور میں مداخلت کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی, اور عدلیہ کی آزادی پر کسی صورت سمجھوتہ جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا. اور سب سے بڑی بات اس میں جو نئی چیز سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ 26 مارچ کو رات افطاری کے بعد چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جو تمام 7 ججز ہیں ان کی جو قاضی فائز عیسیٰ ہیں ان کی رہائش گاہ پر 2.5 گھنٹے کی میٹنگ ہوئی. یہ پہلی دفعہ جو ہے وہ سامنے آئی ہے یہ خبر کہ ان ججز کی بھی میٹنگ ہوئی, کہ جس دن 25 مارچ کو خط لکھا گیا تقریباً افطاری کے ٹائم سے پہلے جو ہے وہ خط یہ سامنے آیا, اور افطاری کے بعد جو ہے وہ میٹنگ ہوئی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی. اور اس میں ایک اور جو دلچسپ جو پہلو, ایک تو کمیشن والی بات جو ہے وہ آ گئی ہے, لیکن ایک دلچسپ پہلو یہ ہے کہ فیض آباد دھرنا کیس میں جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو فیصلہ دیا تھا اس فیصلے میں انہوں نے کچھ احکامات دیے تھے کہ جو یہ جو مداخلت ہے, یہ جو اداروں کی دوسرے ادارے میں مداخلت ہے یا انفلوئنس ہے, اس کو ختم کرنے کے حوالے سے وہ 19 احکامات ہیں فیض آباد دھرنا جو ججمنٹ ہے اس کے, تو وہ بھی انہوں نے آج وزیر اعظم کو کہا ہے اور وزیر اعظم نے یقین دہانی کرائی ہے. ایک تو ہم اس کو امپلیمنٹ بھی کریں گے, اور انہوں نے کہا ہے کہ الگ سے ہم جو ہے وہ انسٹرکشنز بھی دیں گے, ایک تو کمیشن بنے گا ریٹائرڈ, اور دوسرا انسٹرکشنز بھی دیں گے تاکہ یہ جو واقعات ہیں اس قسم کے واقعات نہ ہوں. تو یہ بڑی اہم نہیں تو ثاقب صاحب سے ریٹرن میں ہے. تو ثاقب صاحب مجھے اس پہ ذرا مزید روشنی ڈالیے گا کہ یعنی چیف جسٹس جو ہیں وہ ایکچولی جو بات پہلے اعظم نذیر طارڑ صاحب نے ہمیں بتائی, یہ اس سے بھی 2 ہاتھ آگے جا رہے ہیں چیف جسٹس, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو اس طرح صرف نہیں چھوڑ دیا جائے گا, کیونکہ داؤد صاحب کی یہ پرزمپشن تھی, یہ بس یہ کمیشن بن گیا یا چند لوگوں کے ذہن میں تھا کہ جی کوئی مٹی پاؤ کام ہوا ہے, تو وہ نہیں ہو رہا ہے, اس سے بھی بات آگے جا رہی ہے. جی کچھ چیزیں نئی آئی ہیں, یہ بالکل ہے. اور ایک اور جو چیز ہے, دن سے یہ ایک ڈسکشن چل رہی تھی کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ شاید جو ہے وہ خود ملے ہیں پرائم منسٹر سے, اور ان کا انفرادی فیصلہ تھا. اب جو پریس ریلیز آئی ہے اس میں یہ بتا رہی ہے کہ یہ میجارٹی فیصلہ تھا, مطلب جو فل کورٹ کل جو ہوئی تھی اس کا اکثریتی فیصلہ تھا کہ پرائم منسٹر سے ملا جائے, اور وہ اسی پرائم منسٹر سے ملے ہیں اور مل کر انہوں نے فل کورٹ کو دوبارہ سے جو ہے بریف کیا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ کوئی نئی چیزیں اس میں آئی ہیں, یہ ایک پاسبلٹی ہے, لیکن پھر بھی اس میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ جو سٹنگ ججز والا جو معاملہ ہے, ایک تو میاں داؤد صاحب نے اپنی جو پٹیشن میں ان کو ڈائریکٹلی جو ہے وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ لنک کر دیا ہے. میں آپ کو 100% کہہ رہا ہوں یہ تمام جو ججز ہیں یہ انڈیپینڈنٹ ججز ہیں, یہ بڑے آزادانہ فیصلے کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی بھی نہیں. ثاقب صاحب داؤد صاحب کی میں نے جو پٹیشن پڑھی ہے
اور یہ ویسے یہ فیکٹ بھی ہے کہ آن گراؤنڈ جو ہے ایکچولی اس کے اوپر ریاکشن آ رہا ہے وہ تو پاکستان تحریک انصاف خود کہہ رہی ہے کہ جناب یہ دیکھیں یہ ہمارے ہی کیسز ہیں، یہ سارے کے سارے ہمارے کیسز ہیں جس کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے. تو آٹومیٹکلی پاکستان تحریک انصاف وہ ساری چیز کو اپنی طرف ٹریک کر رہی ہے. نہیں منصور علی خان صاحب، بات یہ ہے کہ آپ یہ اندازہ لگائیں نا، ہم سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ انفلوئنس کس کیس میں کیا جاتا ہے. انفلوئنس ہمیشہ ہائی پروفائل کیس میں کیا جاتا ہے. کسی ریڈی والے کیس میں انفلوئنس کا معاملہ نہیں ہوتا، نہ کسی جناب وہ ڈھابے والے کیس کے اس میں انفلوئنس ہوتا ہے. انفلوئنس ہائی پروفائل کیسز میں ہوتا ہے. آپ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی وہ تقریر اٹھا کے دیکھیں، کس میں انفلوئنس ہوا تھا؟ ہائی پروفائل کیسز میں انفلوئنس ہوتا ہے. اور یہاں پہ جو کیسز ہیں، مطلب ایک جو ریالٹی ہے وہ ہمیں ماننی چاہیے. تب جو جیسے شوکت عزیز صدیقی نے جو سپیچ کی تھی وہ 100% وہ ٹھیک سپیچ کی تھی، وہ انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے تھا. پہلے بھی آج بھی کہتے ہیں، اور اس وقت بھی یہی سٹانس تھا کہ جو شریف فیملی کے ساتھ ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے. اگر اس طرح انفلوئنس ہو رہی ہیں جو عدالتیں، وہ غلط انفلوئنس ہوئی تھیں. اس وقت جو اوپر جو مانیٹرنگ جج بیٹھے ہوئے تھے وہ غلط تھا کہ ٹرائل کورٹ پہ ایک مانیٹرنگ جج بیٹھ جائے تو وہ ٹرائل کورٹ کرے گی کیا؟ کچھ نہیں کر سکتی. جو وہ کہیں گے کرتے رہیں گے. تو وہ غلط تھا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ تب کا جو غلط ہے وہ نون لیگ والوں کو اچھا لگتا ہے، آج کا غلط پی ٹی آئی والوں کو اچھا لگتا ہے. لیکن میں ذاتی طور پہ اگر اپنی اوپینین کی بات کروں، میں یہ کہتا ہوں تب بھی غلط تھا، آج بھی غلط ہے. وہ چاہے جائے جس کے مرضی کیسز ہوں، باقی ہوتے ہیں جو ہائی پروفائل کیسز میں اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں. اور یہ جو جن واقعات کی بات ہو رہی ہے وہ ٹیریان وائٹ جو کیس ہے 10 مئی 2023 کو جو فیصلہ آیا ہے وہ آپ اٹھا کے دیکھیں نا، اس میں کیا ہوا ہے. وہ بڑا کلیئر کٹ کیس ہے. اس کیس کے بعد جو ہے یہ چیزیں جو ہے وہ اس طرح ہونا شروع ہوئی ہیں. اس میں 3 جج بیٹھے ہوئے تھے، 2 ججز نے کہا جی ہماری اوپینین یہ ہے. مجھے ثاقب صاحب مجھے آگے بھی جانا ہے، جسٹ ٹو کٹ اٹ شارٹ، ہاں یا نا میں بتائیے گا آپ کو ان 6 ججز کی جو ان کا جو خط ہے یا ان کے جو خدشات ہیں یا اعتراضات ہیں اس کے اندر آپ کو ویٹیج نظر آ رہی ہے؟ بالکل ویٹیج نظر آ رہی ہے، کیونکہ میں بہت ساری انفارمیشن سے پہلے ہی آگاہ تھا. یہ تو ابھی ریکارڈ پہ آئی ہیں چیزیں. بس اب آپ ادھر ہی رک جائیں، اب ایک منٹ ادھر رک جائیں. ابھی ہم نے آپ کے ساتھ آگے چل کے اور بھی کھیلنا ہے. ابھی تو پہلا ہاف ہے، ہم نے تو اور بھی آگے بھی میرا آپ کا کوارٹر ابھی ہوگا. حسن ایوب صاحب یہ ساری گفتگو سن رہے ہیں، لیکن اس سارے معاملے میں داؤد صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں ایک سرکمسٹانشل ایویڈنس کی بیس کے اوپر یہ سب کچھ کہہ رہا ہوں. بحریہ ٹاؤن والی گفتگو آپ نے سنی لی ابھی جو انہوں نے جواب دیا کہ جناب ایک چیز ہوتی ہے اور پھر کچھ ہو جاتا ہے. بحریہ ٹاؤن کے والے سے پھر کچھ ہوتا ہے اور ساتھ ہی اس کے بعد ایک نیا پنڈورا باکس کھل جاتا ہے. ویسے ایک تو تھیوری بینگ جرنلسٹ جو ہے وہ میں جب سے الیکشن ہوا ہے میں تب سے میں سوشل میڈیا کے اوپر یہ والی تھیوری ویسے میں وہاں سے بھی دیکھ رہا ہوں کہ جی کئی ایسے صحافی ہیں وہ جناب ملک ریاض کے ساتھ بڑے اٹیچڈ ہیں اور ان کو جو ہے وہ اعتراضات ہیں کہ جناب یہ 8 فروری کے الیکشن جو ہے صحیح نہیں تھے. تو بحریہ ٹاؤن پہلے تو صحافیوں کے ساتھ جوڑا جاتا تھا، اب یہاں پہ ججوں کے ساتھ بھی جوڑا جا رہا ہے. حسن صاحب دیکھیں جی، دیکھیں میاں داؤد صاحب جو ہیں وہ لائر پلس ہیں. وہ پہلے جرنلسٹ ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے LLB کیا ہے، لا کیا ہے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے وکالت شروع کی ہے. تو بہرحال میرے خیال کے مطابق کیونکہ ان کی پٹیشن جو ہے وہ ٹیک اپ نہیں ہوئی اور معاملہ جو ہے وہ انکوائری کمیشن کی طرف چلا گیا ہے، تو مطلب یہ ان نیسیسری ڈسکشن ہے اس وقت ہمارے ویورز کے لیے بھی. ان نیسیسری ڈسکشن ہے ان کی پٹیشن کو ڈسکس کرنا. پہلی بات تو یہ ہے اگر وہ ٹیک اپ ہوتی ہے تو پھر وہ ریلیونٹ ہے، لیکن ایز لانگ ایز جب تک وہ ٹیک اپ نہیں ہوئی ان کی پٹیشن تو تب تک اس کی ریلیونس کوئی نہیں ہے اس وقت موجودہ حالات کے اندر. اچھا رہا سوال جی کہ ابھی جو اعلامیہ آیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جس ملاقات کا ذکر کیا گیا ہے، تمام ہائی کورٹ کے ججز کو بلوایا گیا چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کی ریزیڈنس کے اوپر، تو وہاں پر وہ ملاقات ہوئی تھی. ثاقب بشیر صاحب کو یہ آج معلوم ہوا ہے، لیکن بہرحال یہ انفارمیشن اس سے متعلق اس ملاقات کی کچھ تھی. لیکن اس میں جو سپریم کورٹ کے جو سینئر موسٹ ججز 2 موجود تھے. لیکن حسن ایوب صاحب آپ کو وہ خبر بریک کرنی چاہیے تھی، پھر تو آپ کو خبر بریک کرنی چاہیے تھی. بڑی خبر آپ لے کے پھرتے رہے. اگر آپ کو بہت شوق ہے تو میں خبر بریک کر دیتا ہوں. ابھی سن لیں خبر کے، اللہ کا شکر ہے کبھی کال نہیں ہوا، آپ سے سیکھا ہے بہت کچھ ثاقب بشیر صاحب. یہ جو ملاقات ہوئی تھی اس میں سپریم کورٹ کے جج لڑتے ہیں، صرف صحافی بھی لڑتے ہیں. چلیں جی دیں سر خبر دیں حسن بھائی. نہیں حسن ایوب صاحب بھائی ہیں جی، یہ چلتا رہے. اچھا پھر یہ پتہ کیا کہتے ہیں، اچھا افسوس کی بات یہ ہے کہ محنت کر کے آپ خبر لے کر آتے ہیں. جرنلسٹ کا کام آپ کو پتہ ہے، جب خبر ہی لینا ہوتا ہے نا، ہمارا کام ہی ہے، تو جب خبر لیتے ہیں تو کہتے ہیں یہ فیڈڈ انفارمیشن آئی ہے. تو میں تو کئی دفعہ آپ ثاقب بشیر سے پوچھتے ہیں کسی معاملے کا مجھے ذکر کوئی علم نہ ہو تو میں ثاقب کو بھی کال کرتا ہوں، میں کہتا ہوں ثاقب بھائی تو تھوڑی رہنمائی فرمائیں، میں فلاں پروگرام میں جا رہا ہوں.
میں میاں داؤد صاحب کو بھی فون کرتا ہوں, میرا ہر ایک سے رابطہ ہوتا ہے, انفارمیشن گیدرنگ میرا کام ہے. تو بہرحال بات یہ ہے جی کہ ججز نے جو سپریم کورٹ کی سپیریئر جوڈیشری کے 2 ججز موجود تھے, انہوں نے ڈسپلیجر شو کیا ہے اس لیٹر کے اوپر, اور انہوں نے اس کو سٹگما قرار دیا ہے. میں ایگزیکٹلی جو ورڈ ٹو ورڈ بھی میرے پاس ہیں, لیکن میں وہ ورڈ ٹو ورڈ نہیں بیان کروں گا, میں کچھ چند باتیں بتاؤں گا جتنی میری لمٹ ہے, کچھ جگہوں پر میرے پر جل جائیں گے. اب آپ سنیں, ڈسپلیجر شو ہوا ہے اور ایک جج کو کہا گیا ہے کہ تمہیں لیڈر بننے کا بہت شوق ہے, تم لیڈری کرو گے. پھر ایک جو جج یار ایک منٹ حسن صاحب, ایک منٹ نہیں, وہ وجہ پتا کیا, اب وہ آپ یہ جو پر جلنے والی بات کر رہے ہیں, آپ ایک ڈینجرس ٹیریٹری میں جا رہے ہیں. وہ میں اس لیے آپ کو بتا دوں کہ آپ سپریم کورٹ کے ججز کے ساتھ چند کوٹیشنز کو اٹیچ کر رہے ہیں. ایسی سن لیں, نہیں سر سن لیں, ایک منٹ میری بات سنیں نا. بات یہ ہے کہ اس اجلاس کے اندر جو ہے وہ اس قسم کی کوئی بات ہوئی یا نہیں ہوئی, آفیشیل ریکارڈ پہ کہیں پہ بھی یہ بات نہیں ہے, ہمارے کسی اعلامیہ کے اندر یہ بات نہیں ہے. سو اس لیے ہمیں ذرا احتیاط برتنی چاہیے. بات یہ ہے کہ کل کو پیمرا کا نوٹس ہمیں آ جانا ہے کہ جناب آپ ججز کے حوالے سے جو اس قسم کی گفتگو کیوں کر رہے ہیں. سو وی شوڈ ناٹ گو ان دیٹ ایریا, وی شوڈ ناٹ گو ان دیٹ ایریا. دیکھیں بات یہ ہے, میں نے اتنی بات کی ہے کہ سپریم کورٹ کی جو سپیریئر جوڈیشری ہے انہوں نے پسند نہیں کیا اس لیٹر کو, اور اس لیٹر کو لیک کرنا پسند نہیں کیا گیا, اور اس لیٹر کے لکھنے کے وقت کو پسند نہیں کیا گیا کہ اتنے جو پہلے واقعات ہوئے ہیں ان واقعات کو اس سٹیج کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ ری پروڈیوس کیا ہے. اب بات یہ ہے کہ یہ ایشوز اس وقت بھی اٹھائے گئے تھے, یہ ایشو اس وقت بھی جو سینئر پیونے جج ہیں, اس وقت سینئر پیونے جج تھے اور موجودہ چیف جسٹس ہیں, ان کے نالج میں لایا گیا تھا. یہ اس وقت بھی اٹارنی جنرل فار پاکستان اور لا منسٹر کے علم میں یہ بات لائی گئی تھی. اس وقت ان ایشوز کو ایڈریس کیا گیا تھا. یہ دوبارہ انہوں نے ری پروڈیوس کیا اس چیز کو, تو اس بات کے اوپر ڈسپلیجر شو کیا گیا ہے. نہیں ایک منٹ حسن صاحب سوال نہیں سر وہ انفارمیشن رہ جائے گی نا, اسی سے متعلق آپ سے سوال ہے جو بھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے بات کی. آپ نے ایک جملہ ابھی بیچ میں بولا کہ ان کے ان خدشات کو ایڈریس کر دیا گیا, یہ آپ نے فرمایا. جی کر دیا. کیا مطلب ہے اس بات؟ اس وقت ان کے جو ایشوز ہوئے تھے, جو جس طرح کیمرہ نکلا تھا, جس طریقے سے کسی کے جو جج صاحب کی جو فیملی کو جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ مبینہ طور پر بقول ان کے کہ ان کو جو ہے وہ اٹھایا گیا تھا, ابڈکشن ہوئی تھی, یہ تمام چیزیں ان کے یہ جتنے کنسرنز تھے اس میں اٹارنی جنرل فار پاکستان آئے تھے اور انہوں نے اس معاملے کو جو ہے وہ سیٹل کروایا تھا. پھر اس کے بعد سر مجھے ڈسکرائب کیجئے نا حسن بھائی. نہیں میں باقی باتیں بتا دوں گا تو حسن بھائی نا سر, بات تو آپ مجھے کرنے دے نہیں رہے. حسن بھائی بات کمپلیٹ کریں نا, حسن بھائی بات کمپلیٹ بتائیے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں, آپ فرما رہے ہیں ایڈریس کر دیا گیا, بتا دیا گیا, جتنی آگے ایکشن کیا ہوا؟ اس تھوڑے کو بوتا سمجھیں, اس تار کو مکمل خط سمجھیں, بات سمجھیں نا. میں جتنی انفارمیشن دے رہا ہوں یہ انفارمیشن بھی کسی کے پاس نہیں ہے. اچھا میں یہ بتا دوں آپ کو, جو انفارمیشن میں دے رہا ہوں یہ انفارمیشن بھی کسی کے پاس نہیں ہے. مجھے بات کرنے دے دیں اگر میں بات کمپلیٹ کر رہا ہوں تو. اچھا ویسے حسن بھائی بات بتاؤں, 1.5 سال میں کافی غصہ آ گیا آپ کو, پہلے آپ اس طرح کے نہیں ہوتے تھے. سر آپ بولیں آپ بولیں نہیں بولیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو معاملہ اس طرح ہو گیا. پھر ان ججز سے, کیونکہ یہ ججز جب واپس گئے ہیں تو انہوں نے آپس میں بھی گفتگو کرتے ہیں نا. آپ کو پتہ ہے کہ جو چند ججز ایسے ہیں جو ہر روز شام کو اسمبل ہوتے ہیں, ملتے ہیں آپس میں, پرائیویٹلی میٹنگز بھی ان کی ہوتی ہیں. تو بات یہ ہے کہ خبر تو ہمارے تک پہنچتی ہے نا, وہاں پر سٹاف بھی کام کر رہا ہے. جب چیف جسٹس قاضی فائز کے گھر کے باہر جب لگ گئے تھے نوٹسز چسپا کیے تھے تو اس ٹائم تو تمام لوگ ڈینائی کر رہے تھے کہ نہیں ہوئے, لیکن میں نے دی تھی نا خبر کہ ان کے گھر کے باہر جو ہے وہ انکم ٹیکس والوں کے نوٹس آ گئے ہیں. یار حسن بھائی اب اجازت دیجیے سوال کرنے کی, کنفرم کیا تھا. اب اجازت ہے ایک سوال کرنے کی اجازت دے دیجیے مجھے, ایک صرف چھوٹی سی سوال کرنے کی اجازت دیجیے. وہ یہ ہے کہ آپ جب اتنی بڑی بات کریں, آپ پتہ کیا, مجھے لاہور سے میری انگلی پکڑ کے مجھے کلر کا ہار تک لے کر آ گئے ہیں. میں آپ سے صرف اتنی درخواست کر رہا ہوں کہ میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے چکری کراس کر کے اسلام آباد تک پہنچائیے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں, آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ ان کی بات سنی گئی, اٹارنی جنرل نے سن لی, ایڈریس کر دیا گیا. کیا مطلب ایڈریس کر دیا گیا, کیا کہہ دیا گیا؟ یہ کہہ دیا گیا کہ بھائی جان آج کے بعد آپ کے گھر میں نا کیمرے نہیں فٹ ہوں گے, کیا یہ کہہ دیا گیا؟ مطلب یہ بات ہوئی, کیا ہوا اس کے بعد؟ نہیں میں سمجھاتا ہوں. جو ان کے ایشوز تھے, خالی کیمرے والا ایشو تو نہیں تھا نا. کیمرے والا ایشو تو محترم جج صاحب نے ان کو تو اپنا رائٹ ہی ایجیٹیٹ نہیں کیا. جب کوئی جاتا ہے نا اپلیکیشن لے کے جاتے ہیں اور وہ پہلے کسی جگہ اس نے اپنا رائٹ ایجیٹیٹ نہ کیا ہو تو وہ جو ہے نا جج صاحب کہتے ہیں اچھا یہ آپ کا رائٹ تھا نا, آپ کو نہیں معلوم آپ کا رائٹ تھا, آپ نے ایجیٹیٹ کیوں نہیں کیا, ہمیں کیا پتا, وہ ٹائم تھا آپ کو ایجیٹیٹ کرنا چاہیے تھا نیچے. اب اوپر آ کر آپ یہ بات نہیں کر سکتے اپیل میں. تو بات یہ ہے کہ جہانگیری صاحب والا معاملے پر
وہ جتنا ٹائم وہ سال گزار چکے ہیں جو ایف آئی آر کے لیے ان کو درخواست دینی چاہیے تھی وہ انہوں نے درخواست نہیں دی، لیکن بہرحال ان کا ایشو بھی ایڈریس ہوا ہے. لیکن 3 ججز کے بارے میں تو ان سے پوچھا گیا، بالخصوص ان خاتون جج صاحبہ سے، کہ جناب آپ کا جو معاملہ ہے آپ نے کس چکر میں جو ہے یہ اس خط کو ہے نا دستخط کیے ہیں، آپ کو کس نے ہراساں کیا ہے؟ جی آگے سے جو میرے سورسز بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کہا جی کہ مجھے کسی نے ملاقات کی ریکویسٹ کی تھی، مجھے ملاقات کی ریکویسٹ کی تھی. تو بات یہ ہے منصور علی خان صاحب کہ یہ معاملہ ویسا سمپل نہیں ہے جس طریقے سے معاملے کو انہوں نے پروجیکٹ کیا ہے اس لیٹر کے ذریعے. ملاقات کی ریکویسٹ کرنا ٹھیک ہے آپ کی نظر میں؟ میں آپ کی رائے جاننا چاہ رہا ہوں. جی 1000 لوگ ریکویسٹ کرتے ہیں ملاقات کی، کوئی سیکیورٹی کنسرن بھی ہو سکتا ہے. مجھے اگر لائف کا تھریٹ اگر کہیں سے ہے اور میرے علم میں نہیں ہے اور مجھ سے کوئی ملاقات کر کے ٹیلی فون پر نہیں بتانا چاہ رہا یا چاہ رہا ہے کہ میں شاید پینک نہ کروں، میں ریئیکٹ نہ کر دوں یا میں کوئی فولش ایکشن نہ کر جاؤں یا میری جو گفتگو ہے وہ لیک نہ ہو رہی ہو، یو ڈونٹ نو کہ کیا سرکمسٹانسز ہیں. اس ملاقات کرتی تو پھر آگے پتہ لگتا نا. وہ ملاقات تو کی نہیں محترمہ نے. اوکے ٹھیک ہے، ایک بریک. میں حسن صاحب بریک لے لوں اگر آپ کی اجازت ہو؟ جی مائنڈ تو نہیں کریں، میں بریک لانا. ٹھیک ناظرین، میں ایک بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. پلیز اسٹے ود اس. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک سے پہلے بڑی گرما گرم گفتگو ہو رہی تھی. داؤد صاحب، ثاقب صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، انہوں نے کہا یہ آپ لوگ بلا وجہ جو ہے وہ چیزوں کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہائی پروفائل کیسز کے اندر ہی جو ہے وہ انٹرفیرنس وغیرہ ہوتی ہے آپ، اور یہ روٹین میٹرز ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں میں تو روز دیکھتا ہوں جا کے، مجھے پتہ ہے کیسز کس طرح وہاں پہ چلتے ہیں. ہمیں بھی پتہ ہے، ہم نے بھی اسی جوڈیشری میں وقت گزارا ہے، ہم نے بھی اسی جوڈیشری کے اندر رپورٹنگ کی ہوئی ہے. یہ ہائی پروفائل کیسز کی آڑ میں کہہ دینا کہ پوری جوڈیشری جو ہے وہ بینگ کنٹرولڈ بائی آئی ایس آئی، تو یہ مناسب نہیں ہے. میں آپ کو گزارش کروں، جسٹس بابر ستار صاحب نے عرفان میمن صاحب کو توہین عدالت میں سزا دی. آپ میرا ٹویٹر اٹھا کر دیکھ لیں، میں نے ببانگ دوہل بہت زیادہ اس بات کو اپریشیٹ کیا جسٹس بابر ستار صاحب نے کہ ان کو جو عدالتی فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہا اس کو توہین عدالت کی سزا ہی دینی چاہیے. لیکن جسٹس بابر ستار صاحب نے یہ لیٹر لکھا، یہ قابل اعتراض ہے. منصور صاحب یہ لیٹر ہائی کورٹ کے جج صاحبان نہیں لکھ سکتے. کیا کرنا چاہیے تھا آپ کی؟ کیونکہ وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے ان کی گفتگو سنی، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی دے ور ایڈریسڈ، وہ کہہ رہے ہیں یہ ایشوز ایڈریس ہو چکے ہیں. حسن صاحب فرمائیں. آپ نے بڑے خوبصورت اور ریلیونٹ بات کی ہے. کیا کرنا چاہیے تھا وہ کرنے کے لیے نا سر، یہ ججز کا کوڈ آف ججز کا اوتھ جو ہے نا وہ آئین میں 3rd شیڈول میں لکھا ہوا ہے. وہ آئین کے آرٹیکل 178 اور 1994 میں صرف 3 فقرے پڑھنا چاہتا ہوں. یہ کرنا چاہیے ان کو، اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. وہ کرتے ہیں یہ اوتھ لیتے ہیں. ایک منٹ ٹھہریے گا ثاقب صاحب، آپ برائے مہربانی فون کو چھوڑیے. تو داؤد صاحب بڑی امپورٹنٹ بات بتانے لگے ہیں، چھوڑ دیں ٹویٹ کرنا. سنائیں داؤد جج صاحبان کا اوتھ کہتا ہے that I will abide by the code of the conduct issued by the Supreme Judicial Council. جو اس میں لکھا ہے میں اس پہ عمل درآمد کروں گا. I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions. چوتھا پوائنٹ ہے that I will preserve, protect and defend the Constitution of Pakistan. سر ایک چوتھا سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے and that in all circumstances I will do right to all manners of the people according to law without fear or favor, affection or ill will. اور اس کو آپ آئین کے آرٹیکل 204 توہین عدالت کے ساتھ ملا کے پڑھ لیں. میرا صرف اتنا اعتراض ہے. آپ نے یہی چیز جو ہے وہ اپنی اس میں پٹیشن میں بھی لکھی ہوئی ہے کہ جناب وہ ڈر گئے ہیں. انہوں نے خود کہہ دیا جج صاحب، وہ ڈر گئے ہیں. جج صاحب نے خود کہہ دیا. اچھا وہ ڈر نہیں سکتے، ڈر نہیں سکتے، وہ لاؤڈ ہی نہیں ڈرنا. ڈرنا آپ کے یہاں پہ کیمرے لگ جائیں، چاہے آپ کا رشتہ دار کوئی اٹھایا جائے، آپ نے ڈرنا نہیں ہے. آپ نے ڈرنا نہیں ہے. اور آپ نے کسی کو بتانا بھی نہیں میں ڈر گیا نا. آپ نے کسی کو نہیں بتانا، آپ نے نوٹس لینا ہے، آپ نے سزا دینی ہے. آپ نے جوڈیشل آپ کو جج بنایا گیا ہے جوڈیشل فنکشنز پرفارم کرنے کے لیے. آپ نے جوڈیشل فنکشن پرفارم کرنا ہے. آپ نہیں، وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ ہم نہیں کر رہے. انہوں نے کہا ہم نہیں کر رہے. نہیں، انہوں نے یہ تو نہیں کہا میں کورٹ میں بیٹھنا بند کر دیا. نہیں سر، انہوں نے یہ کہا نا، انہوں نے کہا کہ ہم جیسے شوکت عزیز صدیقی کی طرح کے اور قاضی فاضل صاحب کی طرح کے بہادر نہیں ہیں. اس کا دوسرا مطلب کیا نکلتا ہے؟ کہ ڈر گئے. ہم ڈر گئے ہیں. اچھا، تو آپ کو ڈرنے کی اجازت نہیں ہے. تو اب آپ نے بطور جج کام کرنا ہے، آپ فیصلہ دیں. میں نے گزارش کی، میں اپنی مثال دی. ہم بابر ستار صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے کہ بالکل
वो कौन होता है डिप्टी कमिश्नर आपका बस इतना और ही अब आपके मुताबिक इन्होंने मिसकंडक्ट कर दिया, ये आपकी पिटीशन में? जी बिल्कुल, और वो मेरी जाती राय में मिसकंडक्ट कर दिया और मिसकंडक्ट है। और आपकी राय में अब इसके मुताबिक जो है वो 6 के 6 जजेस फारिग हो जाने चाहिए। इसकी इंक्वायरी की जानी चाहिए, इनको ड्यू प्रोसेस दिया जाना चाहिए इन जज साहबान को। बिल्कुल नहीं, वो तो सर बात की बात है ना दाऊद साहब, वो तो बात की बात है, उसमें से क्या निकलता है? अभी तो आपने सिर्फ इस बुनियाद पे उनको आप फारिग करवा रहे हैं कि ये डर गए। हाँ जी बिल्कुल, ये बिल्कुल वन लाइन। साकिब साहब, जो बंदा डर जाए उसको जज रहने का हक नहीं है। ठीक है, वह डरना भी अलाउड नहीं है साकिब साहब, आप डर नहीं सकते, ये वैलिड पॉइंट है, इसमें वेटेज नजर आती है दाऊद साहब की बात? नहीं, बिल्कुल कोई वेटेज नहीं है मेरी नज़र में। तो उसकी वजह ये है कि ये स्टेप जो लिया गया है ये आखिरी स्टेप है। ऐसा नहीं है कि कल एक वाक़या हुआ और आज जो है उन्होंने एक लेटर लिख दिया और उन्होंने कहा हम बेबस होंगे, ऐसी बात नहीं है। ये 1 साल पर मुहित जो है मामला है। और इसमें आज दिन को जो आज़मदीन तारड़ साहब जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने कहा वो साबिक चीफ जस्टिस जो है उनका मामला है। लेटर पढ़े, वो कह रहे हैं एग्जेक्टिव करती रही है, और एग्जेक्टिव कौन है? उस वक्त पीडीएम की हुकूमत थी, ये आज़मदीन तारड़ साहब ही वजीर कानून थे, तो इनकी हुकूमत में ये होता रहा है। डर की कोई बात नहीं है मेरी नज़र में, उन्होंने बड़ा परफेक्ट स्टेप लिया है। उसकी वजह कि जैसे शौकत सिद्दीकी के बारे में कहा गया था तो उन्होंने बात पिंडी बार से नहीं करनी थी, हमें डायरेक्ट बताना था, तो उन्होंने बता दिया, जजेस ने बता दिया है। और एक और जो चीज़ है वो हसन अयूब साहब ने बात की, उस हवाले से मेरी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। इश्यूज बिल्कुल एड्रेस नहीं हुए, कैमरे वाला इशू एड्रेस नहीं हुआ, बाकी इश्यूज एड्रेस नहीं हुए। और इसके अलावा ये आप 12 फरवरी वाला अगर ख़त पढ़ें तो इस ख़त में कौन कौन सी चीज़ें जो है वो पॉइंट आउट की गई हैं। इलीगल सर्वेलेंस हो रही है, जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के हवाले से चीजें जो लिखी गई हैं, जो अभी रिसेंटली जो लेटर लिखा गया है, साकिब साहब ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। वो साकिब साहब, वो हो सकता है आपके पास खबर ना हो सकता है हसन अयूब साहब जिस तरह वो कह रहे हैं कि उनके पास खबर होती है और उन्होंने खबरें दी हैं, हो सकता है उनको पता हो, वो कह रहे हैं मैं इससे आगे नहीं बताना चाहता। मैं उनको चैलेंज नहीं कर रहा, मैं अपनी इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। आप नहीं, वो फर्क आ गया ना। ये आप दोनों जो हैं हमें एक्चुअली एक ऐसे पॉइंट पे ले आए हैं जहां पे एक रास्ता लेफ्ट जाता है, एक राइट जाता है। अगर तो ये इश्यूज एड्रेस हो गए हैं, अगर ये इश्यूज एड्रेस हो गए हैं, फिर ये पूरा केस नहीं बनता, फिर हमारी गुफ्तगू, हमारी डायरेक्शन कहीं और चली जाती है। और अगर ये एड्रेस नहीं हुए हैं तो फिर ये डायरेक्शन किसी और तरफ चली जाती है। इसलिए एक बात मैं करूंगा मंसूर साहब, अगर इजाजत दें यार हसन साहब, आप मुझे बात करने दिया करें। एक मिनट ना हसन साहब, एक मिनट यार, हसन साहब आप बीच में टोका ना करें यार। हसन साहब एक मिनट, हसन साहब एक मिनट ठहरे जरा। साकिब साहब, मेरा पॉइंट आया जरा हसन साहब को मैं भी तो दो चार सुना दूं ना, कि आप मुझे बात नहीं करने देते जिस तरह उन्होंने मुझे पहले कहा था। नहीं साकिब, हसन भाई एक मिनट जरा, साकिब भाई बात कंप्लीट कर लें, फिर मैं आपके पास आता हूँ। जी साकिब भाई बोलिए। मैं आपको दोबारा ये दोहरा रहा हूँ, मैं अपनी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर, ग्राउंड रियलिटीज़ की बुनियाद पर और वो जो कुछ हम देखते हैं उनकी बुनियाद पर ये कह रहा हूँ, ये इश्यूज एड्रेस नहीं हुए। ओके, ये इश्यूज एड्रेस हो जाते तो किसी सूरत ये जजेस ना जाते। एक और बात, आखिरी बात मैं कर दूं, ये जो बात की जा रही है ना कि इन्होंने लेटर लिखा है, शायद इससे तासुर ये जा रहा है कि ये लेटर पब्लिक को या मीडिया को उन्होंने भेज दिया। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये लेटर जो है वो नहीं हुआ आउट, ये सुप्रीम कोर्ट जब पहुंचा उसके बाद आउट हुआ है। और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मैं इसलिए मतलब किसी ऑफिस की जानिब से नहीं कह रहा कि वो 15 जजेस के पास गया था, कहीं ना कहीं से मतलब हो सकता है हो गया हो, लेकिन हाई कोर्ट पे नहीं हुआ। और एक और क्रेडिट आप इन जजेस को आपको देना होगा कि 10 मई 2023 से ये सारी खतो किताबत हो रही है विद इन हाई कोर्ट, लेकिन एक सिंगल लेटर, एक सिंगल लाइन भी बाहर नहीं आई। साकिब साहब, अब आप ना हमें एक और पंडोरा बॉक्स खुलवा रहे हैं कि आपने इस लेटर को लीक करवा दिया है सुप्रीम कोर्ट से। ये और डेंजरेस काम है, मतलब मैं ये कह रहा हूं सुप्रीम कोर्ट के किसी स्पेसिफिक ऑफिस की मैं बात नहीं कर रहा। 15 जजेस के पास ये लेटर गया है, कहीं ना कहीं से ये लेटर हुआ है हाई कोर्ट का, मतलब मेरी इंफॉर्मेशन है, हो सकता है किसी और की इंफॉर्मेशन हो तो वो बात कर लें। लेकिन हसन भाई की बारी, मालूमात सर मैं हसन भाई के लिए आवाज बुलंद करूंगा। जी हसन भाई, गो अहेड। भाईजान, बात ये है कि साकिब बशीर साहब ये बात दुरुस्त कह रहे हैं, ये लेटर हाई कोर्ट से लीक नहीं हुआ, ये से लीक हुआ। खुदा दा शुक्र है किसी एक गल ते तुसी दोवें मन्ने हो। मैं इस बात को सेकंड कर रहा हूं, बात ये है, ये बात सच बात कर रहे हैं। अच्छा, ये इनकी इंफॉर्मेशन ठीक है। और दूसरी चीज, साकिब बशीर की हद तक मैं एक बात आज फिर दोबारा दोहरा दूंगा, साकिब बशीर का मेरे ऊपर एक एहसान है, तो इसलिए मैं साकिब से कभी भी लड़ाई नहीं करूंगा। हाँ, मेरा मौक़िफ़ अपनी जगह मौजूद है। मैं इनका एक एहसान मेरे ऊपर है, वो मैं इनका मकरूज हूँ। चले मैं ज्यादा बात नहीं बताता, लेकिन एक चीज है, तो साकिब का मेरा एक रिश्ता बहुत ही इज्जत और एहतराम वाला रिश्ता है। जहां तक बात आ गई कि जो मैं बात कर रहा हूँ,
अरे साकिब साहब को देखिए, बात मैं जो बता रहा हूँ कि ये जो इन्फॉर्मेशन इनकी आपस में जो इश्यूज हैं, देखिए ये जुडिशियल पॉलिटिक्स विद इन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, ये उसका सब मंजरनामा जो है ना, वो आज आपकी जो आप देख रहे हैं कि कमीशन बन रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, टारगेट इसका जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, जस्टिस आमिर फारूक हैं। और देखें, खाली ये अकेले नहीं हैं, इनको किसी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से भी किसी एक अहम शख्सियत की आशीर्वाद हासिल है इन 6 जजेस को। तो ये सारा मामला है, ये जुडिशियल पॉलिटिक्स जो है वो फुल स्विंग के ऊपर है। मैंने कल भी प्रोग्राम में ये बात की थी, आज मैं वो बात रिपीट कर रहा हूं। और आपकी इत्तला के लिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कुछ मुअज़्ज़िज़ जज साहब, वो शाम के टाइम जब उनका होता है रिलैक्स टाइम होता है, वो मिलते हैं, बैठते हैं आपस में, वो सुप्रीम कोर्ट के कुछ लोगों के साथ बैठते हैं, इनकी जो है वो बातचीत होती है, एक किस्म की सिटिंग चल रही होती है। तो ये ऐसा नहीं है कि इनके आपस में राब्ते के फुकदान है। एवरी डे दे आर मीटिंग, हर रोज इनकी मुलाकात हो रही है। मुलाकात नहीं, मुलाकात मुझे समझ नहीं है, मुलाकात सुप्रीम होने से क्या फर्क सुप्रीम पड़ता है? कोर्ट के जजेस की तो बात ये है कि आइसोलेशन में चीजें नहीं चल रही जी, मैं ये बात अर्ज कर रहा हूँ, ये चीजें आइसोलेशन में नहीं चल रही, ये चीजें आपस में क्लब्ड हैं, सुप्रीम कोर्ट से भी और हाई कोर्ट से भी, और फिर वहां से ये लेटर आता है। और आप अपनी इस बात के ऊपर कायम है कि ये सारी चीजें एड्रेस हो चुकी हुई हैं, हो चुकी हैं, तो फिर आपको सबसे पहले दाऊद साहब को भी मना करना चाहिए। क्यों बैठ के ये सारा कुछ लिख दिया? तो गलती की है मियां दाऊद साहब। अच्छा, जो मेरे साथ बैठे थे उस दिन, तो एक और मैं बात कर दूं। तीसरे दोस्त ने भी इनको कहा था अच्छा। कि आपने मुझसे पूछे बगैर जो है ये कर दी है। हाँ। वो उन्होंने इनको कहा कि यार चलो अब कर दी है तो फिर अब कर दी है। ये दाऊद साहब ने कहा? मियां दाऊद साहब को उन्होंने कहा। दाऊद साहब को उन्होंने कहा। साकिब भाई एक मिनट, मैं एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, आपका गुस्सा तीनों का बर्दाश्त नहीं हो सकता। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फौरन वापस आते हैं, प्लीज स्टे विद अस। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। साकिब बशीर साहब कुछ कहना चाह रहे थे, मुझे जल्दी से ब्रेक पे जाना पड़ेगा। साकिब साहब गो अहेड प्लीज। मैं ये कहना चाह रहा था कि वो जो बात हो रही है ना इश्यूज वाली, वो इश्यूज अगर एड्रेस हुए होते तो मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि ये स्टेप वो ना लेते। उसकी वजह ये है कि ये तो अपने कपड़े जो है उतारने वाली बात है कि आप पब्लिक में जाके बता रहे हैं कि एक आम बंदा जो प्रोटेक्शन के लिए हाई कोर्ट्स के पास जाता है कि मुझे प्रोटेक्ट करें, मुझे कोई पुलिस या FIA को अरेस्ट कर रही है, तो वो जज जो है जो कुछ लिख रहे हैं उसका मतलब ये है कि हमें कोई अरेस्ट कर रहा है, तो खुद जो है वो उनके इतना जो है वो प्रोटेक्शन नहीं है और उनके इतनी जो है वो खदशात और शिकायत हैं, तो वो कैसे जो है वो डिलीवर जो है वो कैसे कर सकेंगे। इस मामले को मेरा ये सिंपल सा पॉइंट है, इस मामले को बिल्कुल सियासी एंगल नहीं देना चाहिए, ना किसी खास पॉलिटिकल पार्टी को, ना हमको या किसी को भी। इसको प्योरली एक आईनी अदालत का मामला समझ के और जो रूल ऑफ लॉ है और जो हमारी जो अदालतें हैं या अदलिया है उसको मजबूत करने के लिए ये उस एंगल से देखा जाना चाहिए। और जिस तरह हम जस्टिस शौकत अली सिद्दीकी के मामले को देखते थे, इसको क्यों नहीं देख रहे? क्या मतलब सारे जज जो है वो मिले हुए थे, सारे जज जो है वो ये दाऊद साहब के सामने सवाल पार्टी को ये एक मिनट साकिब साहब, ये अच्छा पॉइंट है जी। दाऊद साहब बताइए, ये क्या 6 लोग जो हैं वो शौकत अली सिद्दीकी साहब अगर कुछ कहें वो ठीक, 6 जज? मैं कतई इस बात का हामी नहीं हूं कि शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने जो कहा बाहर में जाके एड्रेस किया तो उन्होंने सही किया, उन्होंने भी गलत किया, उनको नहीं करना चाहिए था। अब तो आ गया, फैसला भी आ गया ना। हाँ, लेकिन उस फैसले में ये कहीं उन्होंने नहीं अंडोज किया कि कोई जज जो है वो बाहर में जाकर इस तरह का एड्रेस कर सकता है। वो फैसला लेकिन इसी बुनियाद पे मिसकंडक्ट के ऊपर ही उनको जो है फारिग किया गया। इस बुनियाद के ऊपर नहीं ना किया गया, नहीं, मिसकंडक्ट के हवाले से तो किया गया, उसमें तो उनको बात करने का मौका नहीं ना दिया गया जी, उनको तो बात करने का मौका नहीं दिया गया। ठीक है, इस बुनियाद के ऊपर ना उनको बहाल किया गया। ठीक है, मैं शौकत अजीज सिद्दीकी साहब की तमाम बातों को पहले दिन मनोवन तस्लीम कर गया था कि वो सच बोल रहे हैं, लेकिन उन्होंने वेन्यू गलत अडॉप्ट किया। अच्छा मंसूर साहब, मैं बड़े अदब से गुजारिश करूंगा कि मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने जो 12 फरवरी को लेटर लिखा है, अब इनका सीक्वेंस, पूरी लेटर्स को तसल्ली से इनका सीक्वेंस देखे। जो आज का लेटर लिख रहे हैं उसमें वो हवाले दे रहे हैं पिछले लेटर्स के, ठीक है, लेकिन जो 12 फरवरी का लेटर लिख रहे हैं उसके अंदर वो 2023 वाले लेटर का हवाला नहीं दे रहे। उसके अंदर मुझे ये लग रहा है, बीइंग वकील, ये लगता है कि 12 फरवरी का लेटर जो है वो एक नया काज ऑफ एक्शन बनाने के लिए लिखा गया कि और माजी की 1 साल पहले की बातों को बुनियाद बनाकर नए लेटर में जोड़कर और एक लेटर लिख दिया गया। ये लेटर नहीं लिख सकते।
अच्छा अगर हम फर्ज अच्छा वैसे सारी चीज का मेन कॉज क्या होगा, मतलब असल रीजन आप अगर मैं कोई एक पॉइंट कहूं वो क्या आप समझते हैं? वो ये मैं चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट। जी मैं ये समझता हूं कि इस लेटर को अगर तस्लीम कर लें कि ये सच्चा है और इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, तो सारा मलबा चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के ऊपर डलता है। और तहरीक इंसाफ ने मुतालबा कर दिया है कि इनको हटाया जाए, और वो 1 साल से मुतालबा कर रहे हैं। और अगर फर्ज कर लें चीफ जस्टिस उमर फारूक साहब से इस्तीफा ले लिया जाता है, या उनको सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर दिया जाता है, या उनको छुट्टी पर भेज दिया जाता है, तो इसका बेनिफिशियरी कौन है? ये 6 जज साहबान है। और कौन इन जज साहबान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाना जा रहा है? इनको सीनियर प्यूनी बनाने चाह रहे हैं और इनको डिसीजन मेकिंग पावर्स में लेने आना चाह रहे हैं। इन सारी बातों की तो तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट इस वजह से आप ये समझते हैं ट्रेल आपस में कनेक्टेड है। जी साकिब साहब बोलिए, क्या कह रहे हैं? मंसूर भाई एक चीज मैं ऐड कर दूं जो रह गई थी। ये जो बात कर रहे हैं मियां दाऊद साहब के वो उनको सुप्रीम कोर्ट, तो मेरा ख्याल है ये जो सीनियरिटी प्रिंसिपल की बहुत ज़्यादा बात होती रही है, तो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में सीनियर तरीन जो चीफ जस्टिस हैं किसी हाई कोर्ट के, वो आमिर फारूक साहब हैं। और इस वक्त 3-4 सीट वो वहाँ पे सीटें भी खाली हैं सुप्रीम कोर्ट में। मेरे ख्याल में ये कोई बहस का मौजू नहीं है। जो मैं बात करना चाह रहा हूँ वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये बेंच की फिक्सेशन और जो बेंच तश्कील देना है और बेंच के सामने कौन सा केस लगेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट मामला है। और ये जो 12 फरवरी वाला लेटर है ना, इसमें हाईलाइट किया गया है। माजी में आपको याद हो जब जस्टिस बंदयाल थे तो बहुत ज्यादा हम भी और हमारे दोस्त भी ये आवाज उठाते थे कि जस्टिस काजी फायद ईसा जो सीनियर प्यूनी जज हैं, उनके पास कोई जो इंपॉर्टेंट नोयत का केस लग ही नहीं रहा। 1 साल हो गया। तो ये मैं नहीं कह रहा, ये आप किसी भी कोर्ट रिपोर्टर को अभी कॉल करें, उनसे ये पूछें कि इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो सीनियर प्यूनी जज हैं उनके पास क्या कोई जो है वो इंपॉर्टेंट नोयत के केसेस लग रहे हैं पिछले 6-8 महीने 10 महीने से कोई केस लग रहा है तो मुझे बता दें। ये किसकी बात कर रहे हैं आप? किस जज की बात कर रहे हैं? वही काम हो रहा है जो मैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की बात कर रहा हूं जो सीनियर प्यूनी जज हैं इस केस में। हसन अयूब साहब नहीं, आप कह रहे हैं किसी कोर्ट रिपोर्टर से पूछ लें। 1 मिनट, कोर्ट रिपोर्टर हमारे साथ हैं, हसन अयूब साहब हैं, उनसे पूछ लें। बताएं हसन अयूब साहब, उनके पास केस लग रहे हैं कि नहीं लग रहे? नहीं, इंपॉर्टेंट नोयत के केसेस की मैं बात कर रहा हूं कि वैसे रूटीन केसेस तो चल रहे होते हैं। अभी पिछले दिनों लापता अफराद वाला केस उनके सामने नहीं लगा हुआ था? वजीर आजम को उन्होंने तलब नहीं किया? नहीं, लापता अफराद वाला केस बहुत पुराना चल रहा है, वो 2021 का चल रहा है, बहुत पुराना केस चल रहा है। अगर आईएसआई की इंटरफेरेंस होती तो उनसे वो केस ट्रांसफर करवा लेते। और ये 12 फरवरी के जिस लेटर की बुनियाद के नहीं हो सकता ना, किसी जज साहब ने रिलायंस करके नया लेटर लिखा है ना, उस 12 वो कह रहे हैं केस ट्रांसफर नहीं हो सकता। किस तरह ट्रांसफर हो सकता है? तो फिर आईएसआई इंटरफेरेंस नहीं हो सकता। जिस बेंच के पास केस लग, फिर आईएसआई इंटरफेरेंस नहीं कर रहे। जज रिक्यूज कर दे। टाइम खत्म हो गया सर, टाइम खत्म हो गया। जज रिक्यूज कर दे, फिर टाइम खत्म हो गया। अब मुझे अपने बड़ा इंपॉर्टेंट है, टाइम खत्म हो गया, मुझे अपने प्रोग्राम को यहाँ खत्म करके ट्रांसमिशन को अब न्यूज़ की तरफ जो है वो ट्रांसफर करना है। नाज़रीन बहुत बहुत शुक्रिया आपका, दाऊद साहब आपका बहुत शुक्रिया, साकिब बशीर साहब थैंक यू सो मच, हसन अयूब साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन प्रोग्राम से अब तक लेतना ही, अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।